अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको रोमांस से भरपूर रीसेंट ड्रामास देखने को मिलेंगे जो यकीनन बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। ये ड्रामास देखने के बाद आपको यकीनन रोमांस पावर पर भी यकीन आ जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा तिनके का सहारा। शादी एक जुआ है कि मौजू पर बनने वाला ड्रामा तिनके का सहारा इसको चैलेंज कर रहा है। शायद इसी बुनियाद पर ड्रामा लिखा और पेश किया जा रहा है कि ये कितना जुआ है और कितना इख्तियार जेब में है। क्या और क्या लगा रहे हैं। दौलत और मोहब्बत में सहारा कौन बनता है। जुए की दौलत के बारे में कहा जाता है, जैसे ये आती है वैसे ही चली जाती है। ड्रामा हसीन तरीन सीन से शुरू हुआ। लगता है कि कोई रोमांटिक सी कहानी खज़ां की खुश्क और सुर्ख पत्तों के साथ हम पर छा जाएगी, लेकिन मजाल है कि ऐसा कुछ हो। तो एक साथ में कहानी इतनी तेज़ चली है कि जैसे अचानक बर्फ पड़ जाए और रास्ते रुक जाएं। कदर और दरिया ड्रामे का मरकज़ी किरदार हैं। ये किरदार हीरो नहीं बल्कि मुआशरे का वो अक्स हैं जो दिखाया गया। किरदार की तरबियत होती है, इसे बढ़ता जाता है, इसलिए किरदार कहलाता है। ये दोनों लड़के इस समाज का अक्स हैं जहाँ सिर्फ बेटे मर्दानगी की अलामत और मुआशरे का सहारा होते हैं या वारिस होते हैं, इसलिए इनकी तरबियत की ही नहीं जाती। लिहाजा वासे और हमाद समेत हयात हैं, जबकि दरिया और कदर किरदार हैं। ड्रामा सीरियल अगर हम टीवी पर शुरू होने वाला एक नया और शानदार रोमांटिक ड्रामा है। अगर ड्रामे की कहानी हुरिया नामी एक खूबसूरत लड़की की ज़िंदगी के गिर्द घूमती है। इसमें रोमांस और जज्बात शामिल हैं। हुरिया खूबसूरती से मोहब्बत करती है और अपने लिए हर कीमती से कीमती चीज़ तलाश करती है। आगर का किरदार हिना अल्ताफ़ अदा करेंगी, जो ड्रामा सीरियल में अपने किरदारों के लिए जानी जाती हैं। आगर की कास्ट में जुनैद खान शाहवेज़ का किरदार अदा करेंगे। इस ड्रामे में उसामा खान भी हैं, जो ड्रामे में एक तजर्बाकार पाकिस्तानी अदाकार हैं। अदाकार सियानी से पहले ड्रामा सीरियल्स भी कर चुके हैं। जुगन काज़मी एक शानदार अदाकारा और टीवी मेज़बान हैं, वो भी एक अहम रोल में नजर आएंगी। ड्रामा बेपनाह एक रोमांटिक सीरियल है। बेपनाह की कहानी गुल और रुशना नाम की दो नौजवान लड़कियों पर मरकूज़ है। ड्रामे में ईशाल फयाज़ और कमल खान मरकज़ी किरदार अदा कर रहे हैं। रुशना, जिसका किरदार ईशाल फयाज़ ने अदा किया है, एक बेपरवाह और खुदगर्ज लड़की है और गुल यानी कि कमल खान ने एक हसास और खामोश लड़की का रोल किया। रोशना ने एक छोटी सी गलती की जिसने ख़ानदान को हर चीज़ को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया। ड्रामे में दिखाया है कि किस तरह एक छोटी सी गलती पूरे ख़ानदान को बदनाम कर देती है। ड्रामा सीरियल फ़र्क जियो टीवी पर शुरू हुआ। ये एक जियो का ड्रामा है। इसमें फ़रेब देकर बहलाए गए ख्वाबों और घायल रिश्तों की कहानी दिखाई गई। ड्रामे के मरकज़ी किरदारों में फैसल कुरैशी, सहर खान, अदील चौधरी, महमूद असलम, सबा शाह, जवेरिया बासी, सुहेल समीर और फ़ायज़ा हमीद शामिल हैं। इस ड्रामा सीरियल में आप दो लोगों की कहानी देखेंगे जो कि कॉम्प्रोमाइज़ करके अपनी लाइफ गुजार रहे हैं। इनके दरमियान ना ही प्यार मोहब्बत है, न ये बने हैं एक दूसरे के लिए। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि क्लास डिफरेंस से लेकर बहुत सारे एतराज़ात एक कपल के दरमियान होते हुए भी वो कैसे अपने रिश्ते की वजह से एक दूसरे के साथ रहने पर मजबूर होते हैं। ड्रामा सीरियल वबाल एक रोमांटिक न्यू ड्रामा है। इस ड्रामे में लड़कियों के हवाले से इस मखसूस सोच को प्रमोट किया गया कि वो गोल्ड डिगर्स होती हैं। आजकल की लड़कियां अपनी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहती हैं। अगर जायज़ नाजायज़ के तस्वुरात क्लियर ना हों तो मसाइल पैदा हो जाते हैं। लड़कियों को शऊर होना चाहिए और इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अनम का कैरेक्टर लिखा गया। ड्रामे में अनम का किरदार सारा खान ने निभाया, जिसका ताल्लुक़ एक मिडिल क्लास घराने से है। अनम को ज़िंदगी से भरपूर एक ऐसी लड़की दिखाया गया जिसके कुछ ख्वाब हैं और वो हर कीमत पर अपनी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहती है। अनम एक बुरी लड़की नहीं है, वो शातिर, चालाक, मक्कार नहीं है, बस ख्वाहिशात के हाथों मारी है। अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहती है, अमीर लड़कों से दोस्ती करती है, गरीबों को मुँह नहीं लगाती, लेकिन ये लड़की अपनी ताई के हाथों ट्रैप हो जाती है। ड्रामा सीरियल वहशी एक ज़बरदस्त कहानी है जिसे लाजमी देखेगा। ये उन आम घरों की कहानी है जहाँ एक कमाने वाला और दर्जन भर खाने वाले होते हैं। इसलिए कमाने वाले का दर्द खाने वाले और खाने वाले का दर्द कमाने वाला नहीं समझ सकता, और जब दर्द बांटने वाला कोई ना हो तो वही होता है जो मुजीब के साथ हुआ है। वो डिप्रेशन में मुब्तला होकर दिल का दौरा पड़ने से इस दुनिया को कुछ कहे बिना छोड़ गया। चूँकि वो समाजी मर्द है, इसलिए उसको अपना वारिस चाहिए था जो ना मिल सका। उसके घर बेटे पैदा ना हो सके और वो अपनी दूसरी बेटी को मनहूस समझता और कहता रहा। इसी जहनी दबाव में वो इस छोटी सी बच्ची को मारता भी था, जिसकी वजह से बेटी को भी बाप से नफरत हो गई और वो बदमिजाज और ज़िद्दी लड़की बनती जा रही है।
دوسری طرف منیب ہے، اس کو ایک اچھی نوکری سے پروموشن مل رہی ہے، زندگی اچھی سے اچھی ہوتی جا رہی ہے، بیوی سے محبت ہے، بچے سے پیار ہے، مکمل اور آئیڈیل زندگی کا پیکیج جو کوئی بھی مرد یا عورت اپنے لیے سوچ سکتا ہے، لیکن اچانک اسٹریٹ کرائم کا شکار ہو جاتا ہے اور ملزموں کی گولی کا نشانہ بن کر بے وقت موت کی کہانی بن جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل زندگی ایک پہیلی جیو ٹی وی کا ڈرامہ ہے۔ اس بیٹیوں کی شوقیاں اور قسمت کی ستم ظریفی دکھائی جا رہی ہے۔ اس کہانی میں دو بہنوں کی زندگی کے نشیب و فراز کو سامنے لایا گیا۔ مرکزی کرداروں میں ہارون رشید، نمرہ خان، ماریہ ملک، لائبہ خان، عائشہ گل، بہروز سبزواری، شبیر جان، فرحان علی آغا، مریم نواز، عائشہ راجپوت اور دیگر شامل ہیں۔ اس ڈرامے میں تین بہنوں کی کہانی ہے۔ ان کے والد کے کافی مالی نقصان کے بعد ان کی زندگی بدل جاتی ہے۔ معاملات نیچے کی طرف جانے لگتے ہیں کیونکہ مہناز کو ہر قدم پر سمجھوتا کرنے کو کہا جاتا ہے۔ اس وقت گھریلو تناؤ بڑھنے کے ساتھ ملیحہ نے اپنے خاندان کے لیے قدم بڑھانے کا فیصلہ کیا۔ جب وہ اپنے خاندان کے لیے روزی کمانے کے لیے جدوجہد کر رہی ہے تو اس کا سامنا ایک مہربان نوجوان فہد سے ہوتا ہے۔ ڈرامہ سیریل کالا ڈوریا ڈرامہ ایک بہت ہی زیادہ رومانٹک ڈرامہ ہے۔ کالا ڈوریا دو خاندانوں کی کہانی ہے جو ایک دوسرے سے سخت نفرت کرتے ہیں اور چہرہ دیکھنے کے بھی روادار نہیں۔ لڑکی اور لڑکا خاص طور پر ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر سکتے۔ اصل کہانی اس وقت شروع ہوتی ہے جب وہ ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ تبسم بیگم اور اختیار احمد کی آپس کی باتیں تھوڑی رومانٹک ہیں اور سویٹ بھی۔ نیز قرائن کہتے ہیں کہ کوکو ماموں اب بھی منگنی ٹوٹنے کے 5 سال بعد بھی بٹو کے ساتھ عشق میں مبتلا ہیں، لہٰذا یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ دونوں طرف آگ برابر لگی ہوئی ہے۔ علی سفینہ کو اپنے پنجابی اوتار میں دیکھنے کا بے صبری سے منتظر ہے۔ تنو پنجابی کے لیے کوکو بھی پنجابی بولنا چاہتا ہے۔ علی سفینہ ویسے بھی کردار میں چھا جاتے ہیں، ڈرامے کے لیے سب رومانٹک کردار ہیں۔ ڈرامہ سیریل میری شہزادی ایک نیا رومانٹک ڈرامہ ہے۔ دنیا بھر میں لیڈی ڈیانا پر بے شمار دستاویزی فلمیں بنی، لیکن پاکستانی سماج میں ڈھال کر اس کردار کو پہلی بار پیش کیا جا رہا ہے۔ لیڈی ڈیانا کی زندگی سے ماخوذ یہ ڈرامہ میری شہزادی شاید پاکستان کی تاریخ کا پہلا ڈرامہ ہے جو برطانیہ کے شاہی خاندان کی ایک شہزادی کی زندگی پر بنایا گیا۔ لیڈی ڈیانا کو لوگوں کے دلوں کی شہزادی بھی کہا جاتا ہے، یہی وجہ ہے کہ وہ آج بھی چاہنے والوں کے دلوں میں دھڑک رہی ہیں۔ اگرچہ اس ڈرامے میں بادشاہت کی جگہ سیاست کا انتخاب ہوا کیونکہ ہمارے سماج میں سیاست بادشاہت کے مترادف ہے، لیکن شہزادی کے گرد حالہ وہی ہے جو شاہی شہزادی کے گرد تھا۔ دانیہ جو ڈرامے کا مرکزی کردار ہے، جس دن پیدا ہوئی اس دن اس کی ماں اس دنیا میں نہیں رہتی، اس لیے دانیہ کو اس کے نانا نانی نے پالا ہے۔ وہ بھی شاہی خاندان اور یہاں ایک سیاسی خاندان کا حصہ ہے، پر اس کے باوجود ان کی زندگی میں سادگی ہے۔ دانیہ محبت بھری کوئی رومانٹک زندگی گزارنا چاہتی ہے جس میں وہ کم پیسوں میں بھی گزارا کرنے کو تیار ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ زندگی پیسوں کے بغیر گزاری جا سکتی ہے لیکن محبت کے بغیر نہیں۔ یہ جملہ اس کی پوری سوچ کے خوابوں کی عکاسی کرتا ہے، پر عموماً انسان کو پوری زندگی گزار کر محبت اور عزت کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے اور اکثر اسے اپنے ہی خوابوں کی آزمائش سے گزرنا پڑتا ہے۔ دانیہ کبھی بھی اس خاندان کی بہو نہیں بننا چاہتی تھی، پر قسمت اسے یہاں لے آتی ہے۔ ڈرامہ سیریل سیانی ایک رومانٹک سیریل ہے۔ ڈرامے کی کہانی میں انمول بلوچ، اسامہ خان، ثانیہ شمشاد، محسن عباس، حیدر اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی کرن نامی ایک خود غرض اور مغرور لڑکی کی ہے جو اپنے طریقوں کو درست کرنے اور شارٹ کٹس کے ذریعے طرز زندگی حاصل کرنے کی خواہش رکھتی ہے۔ کرن کی والدہ نصرت تارا اپنی بیٹی کی فطرت سے واقف ہیں اور اسے کچھ کرنے سے نہیں روکتی۔ اس کے برعکس اجالا ایک خوش اخلاق اور خوبصورت لڑکی ہے جو کرن کے خاندان کے ساتھ رہتی ہے اور خود مختار بننے کی کوشش کرتی ہے۔ زباب ایک خوبصورت نوجوان ہے جس کا تعلق ایک با اثر اور امیر گھرانے سے ہے۔ کرن کے ساتھ اس کی پہلی ملاقات جادوئی ثابت ہوئی کیونکہ اسے پہلی نظر میں ہی پیار ہو جاتا ہے، جبکہ کرن اسے زندگی میں آگے بڑھنے کے راستے کے طور پر دیکھتی ہے اور زباب کے گرد جھوٹ اور فریب کا جال بناتی ہے۔ دوسری طرف اجالا محبت اور ادھورے خوابوں سے محروم زندگی گزارنے پر مجبور ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔